अस्सलामु अलैकुम। पेशी खिदमत है हम शक्ल जिनज़ादा नेक्स्ट एपिसोड। सुबह को जब मेरी आंख खुली तो वो मस्त नींद सो रही थी। खूब। मैं दिल ही दिल में मुस्कुराया। बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भीख। मेरे जहन में एक फिक्रा उभरा। मैंने उसके रेशमी बालों को अपने चेहरे से लगाया और उसकी आंख खुल गई। चंद लम्हे वो मुझे देखती रही, फिर उसके होंठ मुस्कुरा उठे। उसने अपना चेहरा मेरे सीने में छुपाकर आंखें बंद करते हुए कहा, कैसे बेदर्द हो, अपना नाम क्यों नहीं बताया? आरिफ। मैंने ना जाने क्यों सच बोल दिया। छोटा सा खूबसूरत नाम है। क्या तुम्हारे दिल में अब भी मेरी तरफ से वसवसे हैं? नहीं, मैंने गैर इख्तियारी तौर पर कहा। तब मुझे अपने बारे में कुछ और बताओ। पुलिस तुम्हारी तलाश में क्यों थी? रात को क्या वारदात की थी? तुम्हें इससे कोई फायदा नहीं होगा, इसलिए ये सवालात बेकार हैं। गुलाम बाबा बहुत रहमदिल इंसान है। मुमकिन है वो तुम्हारी मदद पर आमादा हो जाएं। बेवकूफ़ी की बात है। लोग मुझे मुजरिम तो समझ सकते हैं, जुर्म की वजह जानने की कोशिश कोई नहीं करता। मेरे ऊपर रहम खाने वाला अब इस दुनिया में कोई नहीं है। हम हैं, यकीन करो हम हैं, क्योंकि हम भी ज़माने के सताए हुए हैं। मैं तुम्हें गुलाम बाबा से मिलाऊंगी। मुनासिब ना होगा क्रिस्टीना, वो मुझे कैसे बर्दाश्त करेंगे? क्या तुम उन्हें बताओगी कि मैं पूरी रात तुम्हारे कमरे में रहा हूँ? मैं गुलाम बाबा से कोई बात नहीं छुपाती। तुम चले जाओ तब भी बता दूंगी। उनकी तरफ से मुझे पूरी आज़ादी है, जिस तरह चाहूँ जिंदगी गुजारूं। क्रिस्टीना ने कहा और मैं हैरान रह गया। ये बात मेरी समझ में नहीं आई थी। बहरहाल बहुत सी बातें इंसान की समझ में नहीं आती। अब मैं उठूं, नाश्ता तैयार करना है, उसने कहा और चादर सरकाकर खड़ी हो गई। इत्मीनान से चलती हुई अलमारी तक पहुंची। उसने नया लिबास निकाला और मुस्कुराती हुई बाथरूम के दरवाजे की तरफ बढ़ गई, जो कमरे से मुंसलिक था। मेरी निगाहों ने मुसलसल उसका ताक़ुब किया था। अच्छी लड़की थी, जिस्मानी जिंदगी से भरपूर, लेकिन अब मैं किसी से मुतासिर नहीं हो सकता था। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ें आती रहीं और मैं आइंदा इक़दामात के बारे में सोचता रहा। मैंने बहुत से फैसले किए और फिर वो बाथरूम से निकल आई, निखरी निखरी सी, धुली धुली सी। तुम गुस्ल कर लो डार्लिंग, मैं नाश्ता तैयार करती हूँ, फिर हम तीनों नाश्ता करेंगे, उसने कहा और बाहर निकल गई। जो कुछ भी होगा देखा जाएगा, मैंने सोचा और बाथरूम में चला गया। काफी देर तक गुस्ल किया। पानी बड़ा सुकून बख्श रहा था और जब जरूरत से ज्यादा वक्त गुजर गया तो फिर मैं अपना लिबास पहनकर बाहर निकल आया। अभी तक कोई खास बात नहीं हुई थी, लेकिन मैं हर खतरनाक वाक़ये के लिए तैयार था। मैं सोच रहा था कि मुझे हथियारों की सख्त जरूरत है, ताकि पुलिस से मुकाबले में उन्हें भी इस्तेमाल कर सकूं। अब जो कुछ भी करना था बाकायदगी से करना था। चुनाचे मैं हथियार हासिल करने की तरकीबें सोचने लगा। काफी वक्त गुजर गया, फिर दरवाजे पर कदमों की आहट सुनाई दी। क्रिस्टीना ने अंदर झांका और मुस्कुराती हुई बोली, गुलाम बाबा नाश्ते की मेज पर तुम्हारे मुंतजिर हैं, डार्लिंग आओ। और मैं उठ गया। खुद को पूरी तरह संभाल कर मैं क्रिस्टीना के साथ कदम मिलाता हुआ नाश्ते के कमरे में दाखिल हो गया। सामने मेज के पीछे कुर्सी पर एक बूढ़ा आदमी बैठा हुआ था। मुतनासिब कदो कामत, घनी दाढ़ी और मूंछें, मुकामी लिबास पहने हुए था। मुझे देखकर वो मुस्कुराया और ना जाने क्यों मुझे एक अजीब सी चुभन का एहसास हुआ। ये मुस्कुराहट अजनबी नहीं थी, लेकिन मैं इंतहाई कोशिश के बावजूद उसे नहीं पहचान सका। ये आरिफ हैं बाबा, क्रिस्टीना ने कहा, और ये मेरे गुलाम बाबा हैं। बड़ी खुशी हुई तुमसे मिलकर, गुलाम बाबा ने मुस्कुराते हुए कहा और मेरी तरफ मुसाफे के लिए हाथ बढ़ा दिया। मैंने उससे मुसाफा किया और कुर्सी पर बैठ गया। हम तीनों ने इंतहाई खामोशी से नाश्ता किया और थोड़ी देर के बाद नाश्ते से फारिग हो गए। तब बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा, सुबह के अखबार में तुम्हारी तस्वीर पहले ही देख ली थी, तुम्हारे बारे में तफसील पढ़ ली थी, जबकि क्रिस्टीना ने बताया कि तुम यहाँ मौजूद हो और ये रात तुमने उसके कमरे में गुजारी है, तो बड़ी खुशी हुई कि तुम किसी गलत जगह नहीं पहुंचे। मैं बूढ़े की आवाज़ पर गौर कर रहा था। ये आवाज़ मेरी किसी शनासा की नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद मेरी छठी हिस्स मेरे जहन पर ठोके लगा रही थी। ना जाने क्यों। मैं तुम्हारी हर किस्म की मदद करने के लिए तैयार हूँ। तुम यहाँ आराम से वक्त गुजारो, किसी किस्म की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। कोई तुम्हारा बाल भीका नहीं कर सकेगा। क्रिस्टीना तुम्हारे साथ है। मैं अब चलता हूँ। बूढ़ा खड़ा हो गया। कब तक वापसी होगी बाबा? क्रिस्टीना ने कहा। दोपहर का खाना तुम्हारे साथ ही खाऊंगा, बूढ़े ने कहा और मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। अब कमरे में मैं और क्रिस्टीना ही रह गए थे। क्रिस्टीना खामोशी से मेरी शक्ल देख रही थी। उसके होंठों पर शौक मुस्कुराहट थी।
थोड़ी देर के बाद उसने कहा, बाबा ने गलत नहीं कहा, तुम यहाँ बेफिक्री से वक्त गुजार सकते हो। तुम्हारे बाबा पुलिस से खौफजदा नहीं हैं। पुलिस उनके हाथों में खिलौना है। वो हर किस्म के हालात से निमटना जानते हैं। और फिर हम यहाँ शरीफ लोगों की तरह रहते हैं। किसी को शुबा भी नहीं होगा कि तुम यहाँ मौजूद हो। इसके अलावा यहाँ तहखाने भी हैं जहाँ पुलिस नहीं पहुँच सकती। मैंने कहा ना कि बाबा बहुत बारसूख हैं। उनके जेरे साया तुम तकलीफ में ना रहोगे। मैंने गहरी सांस ली। गोया ये लोग भी शरीफ आदमी नहीं हैं। बूढ़े गुलाम की मुस्कुराहट मुझे अभी तक बेचैन कर रही थी। एक बात पूछूं? थोड़ी देर के बाद मैंने कहा, पूछो। तुम्हारे बाबा क्या करते हैं? वो किसी सोच में पड़ गई। चंद मिनट उलझे उलझे अंदाज में मुझे देखती रही, फिर बोली, मैं तुम्हें नाराज नहीं करना चाहती क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ, लेकिन बराहे करम मुझसे कोई ऐसी बात मत पूछो जिसका मैं जवाब न दे सकूं। बाबा तुम्हें सब कुछ बता देंगे। सिर्फ इतना कहूंगी कि उन्हें तुम जैसे लोग पसंद हैं। मैं गर्दन हिलाने लगा। फिर मैंने उससे अखबार तलब किया और वो उठकर बाहर निकल गई। अखबार की खबरें बहुत गर्म थीं। मेरे बारे में 4 कालमी सुर्खी जमाई गई थी जिसमें मेरी तस्वीर भी थी। रात को भी चंद पुलिस वाले मेरे हाथों जख्मी हो गए थे। अजीब अजीब क्या सराइयाँ की गई थीं। यहाँ तक लिख दिया गया था कि मैं कुछ पुरस्कार और साइंसी कुव्वतों से लैस हूँ और बेपनाह ताकतवर भी, वगैरह वगैरह। मैं खबरें पढ़ता रहा और क्रिस्टीना मुस्कुराती रही। फिर मैंने गर्दन उठाकर उसकी तरफ देखा। क्यों मुस्कुरा रही हो? पुलिस ने तुम्हारे बारे में कैसी भी क्या सराइयाँ की हों, मैंने एक बात जरूर महसूस की है। क्या? मैंने बेसाख्ता पूछा। तुम बेहद दिलकश हो, सिन्फ़े नाजुक को पूरी तरह काबू में कर लेने वाले। उसने मखमूर आंखों से मुझे देखा और बोली, उठो। कहाँ? मैंने पूछा। कमरे में चलें, उसने कहा और मैंने उसकी दावत कबूल कर ली। मैं दिल ही दिल में हंसने लगा। एक अनोखा ख्याल मेरे जहन में आया था। मेरे मुकद्दर में जिस तरह उलझने लिखी गई थी उसी तरह शायद लड़कियां भी, जो हर हालत में कहीं न कहीं जबरदस्ती मुझे मिल जाती थीं। मैंने उनमें से किसी को तलाश नहीं किया था, बल्कि इब्तिदा में जब इश्क की जरूरत भी पेश आई थी तो भैंगी आंखों वाली अंजला पर ही इक्तफा किया था। फिर जरीना मिल गई। मेरी निगाह में तो वो मलका हुस्न थी और उसी मलका हुस्न की बेवफाई पर मैंने जिंदगी तबाह कर ली। और उसके बाद से लड़कियों की जो भरमार हुई थी तो सही मायनों में मुझे उनके नाम भी याद नहीं रह गए थे। क्रिस्टीना हूँ। तुम्हें अंदाजा है कि हमारे ये साथ कितनी देर का है? कोई अंदाजा नहीं। फिर तुमने मुझे अपने दिल में जगह क्यों दी? दुनिया इतनी तेज जा रही है मिस्टर आरिफ कि इंसान के पास सोचने के लिए बहुत कम वक्त है। सोचने में देर लग जाती है और वक्त आगे बढ़ जाता है। जो जहन में आए कर डालना चाहिए। इसके बाद अगर सोचने के लिए वक्त मिल जाए तो सोच लो, क्रिस्टीना ने कहा और मैं उसकी मंतक पर गौर करने लगा। ठीक ही कह रही थी। मैं गहरी सांस लेकर खामोश हो गया। काफी देर तक हम इसी तरह लेटे रहे। फिर वो उठ गई। दोपहर के लिए खाना तैयार कर लूं? उसने कहा और मैंने गर्दन हिला दी। वो उठकर बाहर निकल गई और मैं बाथरूम में घुस गया। नहाकर बाहर निकला और एक सोफे पर दराज होकर आंखें बंद कर लीं। ख्यालात की मशीन चल पड़ी। नरगिस रहमानी याद आई। उसके रात के रवैये पर गौर करने लगा। क्या अंदाजा था उसका? क्या सोच रही थी वो उस वक्त? क्या उसके रवैये में लचक थी या वो भी अपने बाप और पुलिस वालों से मुत्तफिक थी? अगर वो भी उन्हीं लोगों से मुत्तफिक है तो फिर शराफत की क्या जरूरत है? क्यों ना इसके लिए की गई मेहनत की कीमत वसूल कर ली जाए। कम से कम हमाकत का तो एहसास ना रहेगा। ये तो ना सोचूंगा कि बिला वजह 2.5 करोड़ की रकम ज़ाया की। जब बुरा हूं तो बुरा सही। दिमाग खोलता रहा। उसे ठंडा करने की कोशिश की। फिर तस्वुर क्रिस्टीना की तरफ मुंतकिल हो गया। उसके अल्फाज याद आए। हाँ, मैं उन अल्फाज से मुत्तफिक था। उसकी सोच मुनासिब थी। मैं उसे पसंद कर आया। उसने मुझे हासिल कर लिया। लेकिन क्या बूढ़े गुलाम बाबा को इस बात का इल्म होगा कि क्रिस्टीना मुझे अपना सब कुछ सौंप चुकी है? क्या उसे इस बात पर एतराज नहीं होगा? आखिर इन दोनों का रिश्ता क्या है? गुलाम बाबा मुकामी मालूम होता है और वो क्रिश्चियन है। वो कहती है कि बूढ़ा उसका मुरब्बी है। बड़े पुरस्कार थे ये दोनों। बूढ़े ने क्रिस्टीना से यह सवाल जरूर किया होगा कि रात को वो कहाँ रहा होगा। क्या क्रिस्टीना ने रात की तफसील बता दी होगी और ये तफसील जानने के बावजूद बूढ़े ने उसे कुछ न कहा होगा। उसका रवैया बहुत अच्छा था। फिर उससे भी बढ़कर ये मालूम करने के बावजूद कि मैं कातिल हूँ उसने मुझे पनाह दी है। आखिर क्यों? और अब वो कहाँ गया है? क्या पुलिस को इतला करने? लेकिन फिर मैंने दोनों हाथों से सर थाम लिया। कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। वक्त गुजरता रहा। क्रिस्टीना मेरे लिए चाय लाई। चाय पीने के दौरान मैंने उससे पूछा, तुम लोगों की माली हालत बुरी नहीं है क्रिस्टीना? फिर यहाँ कोई मुलाजिम क्यों नहीं है?
بہت سوچتے ہو ڈارلنگ۔ میں کہتی ہوں اس فضول سوچ میں وقت کیوں ضائع کرتے ہو؟ اگر ہمارے بارے میں تفصیل معلوم ہو گئی تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی خاص بات نہیں ہے کرسٹینا، بس ایسے ہی خیال آ گیا تھا، میں نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ واقعی وہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ حسب وعدہ دوپہر کے کھانے تک بوڑھا غلام پہنچ گیا۔ کھانے کے کمرے میں اس نے اسی مخصوص مسکراہٹ سے میرا استقبال کیا تھا اور میں پھر اس کی مسکراہٹ پر غور کرنے لگا۔ مجھے یقین ہے کرسٹینا کے ساتھ تمہارا وقت برا نہ گزرا ہوگا۔ یہ بڑی دلچسپ اور مہمان نواز لڑکی ہے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا اور میں بھی مسکرا دیا۔ پھر ہم خاموشی سے کھانا کھاتے رہے اور تھوڑی دیر کے بعد کھانے سے فارغ ہو گئے۔ کھانے سے فرصت پا کر بوڑھے غلام بابا نے مجھے اور کرسٹینا کو اپنے ساتھ آنے کے لیے کہا اور ہم دونوں اس کے ساتھ ایک بڑے کمرے میں داخل ہو گئے۔ بوڑھے نے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا اور میرے رگو پہ میں سنسنی سی دوڑ گئی۔ دروازہ بند کرنے کا یہ انداز کوئی خاص اہمیت رکھتا تھا۔ میں نے کمرے میں نگاہ دوڑائی۔ کمرے میں معمولی سا فرنیچر تھا، صرف چند کرسیاں جو ایک طرف پڑی تھیں۔ اس میں دوسرا دروازہ بھی تھا جس پر پردہ لٹکا ہوا تھا۔ عارف، بوڑھے نے بھاری آواز میں کہا اور میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ کرسٹینا ایک کرسی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ میں تمہیں شارک کی حیثیت سے بھی جانتا ہوں، بلکہ میں تمہیں شارک کی حیثیت سے ہی جانتا ہوں۔ تمہاری یہ نئی حیثیت میرے لیے حیران کن ہے۔ بلا شبہ میں تمہارے بارے میں سخت الجھن میں ہوں۔ صبح کے اخبار میں نے تمہاری تصویر دیکھی تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا۔ تفصیل پڑھی تو اندازہ ہوا کہ جو کچھ اخبار میں درج ہے وہی درست ہے۔ بلا شبہ تم پراسرار شخصیت کے حامل ہو۔ میں نے آج کا پورا دن تمہارے بارے میں معلومات اکٹھا کرتے ہوئے گزارا ہے اور میری معلومات نے اخبارات کی خبروں کی تصدیق کر دی ہے۔ یعنی تمہاری جرائم کی ابتدا حشمت سیٹھ کی فرم سے رقم لے کر فرار ہونے سے ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد تم نے جو کچھ کیا ہے در حقیقت قابل ستائش ہے۔ ایک سیدھا سچا کلرک اس قدر شاندار مجرم بن جائے، یقین کرو عارف کہ تمہارے کارناموں کی تفصیل معلوم کر کے میں اپنے عظیم نقصان کو بھی فراموش کر چکا ہوں۔ وہ خاموش ہو کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں پریشان نگاہوں سے اسے گھور رہا تھا۔ پہلے میں تمہاری الجھنوں کو دور کر دوں، اس کے بعد بات کریں گے، بوڑھے غلام بابا نے کہا اور پھر اس نے اپنے چہرے سے ایک وگ اتار دی۔ وگ کے نیچے جو شکل برآمد ہوئی اسے دیکھ کر میں حیرت سے اچھل پڑا۔ وہ شیکر تھا۔ میرے دماغ میں اتنا زوردار دھماکہ ہوا تھا کہ میرے حواس گم ہو گئے تھے اور اب مجھے اس کی مسکراہٹ سے مانوسیت کا راز معلوم ہو گیا تھا۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تب شیکر نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہیں واقعی اتنی ہی حیرت ہونی چاہیے تھی، لیکن میں تمہیں بتا چکا ہوں میرے دوست کہ میں صرف چند افراد کا گروہ بنا کر یہ کام نہیں کر رہا۔ میری حیثیت بین الاقوامی ہے، پوری دنیا میں میرے ساتھی پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ چند ساتھی پولیس کے ہتھے چڑھ گئے تو میرے لیے کوئی فرق نہیں پڑا۔ میرا نیا گروہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگا، اس کا انتظام بہت جلد ہو جائے گا۔ کرسٹینا بھی میرے گروہ کی ایک فرد ہے۔ شہر میں دوسرے بہت سے افراد ہیں جو اسی انداز میں غیر متعلق رہتے ہیں اور بس ضرورت پر کام آتے ہیں۔ بہرحال ان باتوں کو چھوڑو، تم نے بحیثیت شارک میرے ساتھ دھوکہ کیا تھا۔ اس وقت میں تمہیں ایک شریف آدمی سمجھتا تھا اور یہ حقیقت ہے کہ اگر تم اسی حیثیت سے میرے سامنے آتے تو میں پہلا کام یہی کرتا کہ تمہیں گولی مار دیتا، لیکن عارف جمال والی حیثیت میرے لیے پرکشش ہے۔ اس حیثیت میں جو کارنامے تم سے منسوب ہیں وہ حیرت انگیز ہیں۔ بلا شبہ اگر تم ایسے ہی آدمی ہو تو میں پچھلی رنجشیں بھول کر تمہیں کچھ نئی پیشکش کروں گا۔ میں نہیں کہتا عارف تمہارے لیے حالات کیا ہوں گے، کون سے راستوں سے گزر کر تم یہاں تک پہنچے، لیکن ایک بات کی تلقین میں نے پہلے بھی تمہیں کی تھی، وہ یہ کہ اس دنیا میں جینے کے لیے ہر قسم کے اخلاقی اصول بھلا دو۔ وقت جو کہے وہ کرو۔ اگر تم پوری زندگی نیکیاں کرتے رہو گے تب بھی یہ دنیا تمہیں کچھ نہ دے گی۔ تم نے داؤد رحمانی کی لڑکی کی حفاظت کے لیے خطرات مول لیے، لیکن تمہیں داؤد رحمانی کی کوٹھی سے ہی گرفتار کیا گیا، اور اب بھی اگر تم اس کے سامنے گڑ گڑاؤ، اسے اپنے احسان کا واسطہ دو، تب بھی وہ تمہاری طرف نہیں پسیجے گا۔ جب تم صرف ایک جعل ساز تھے عارف، اب قاتل بھی بن چکے ہو۔ یاد رکھو اگر تم پوری زندگی نیکیاں کرتے رہے تب بھی دنیا تمہارے اس جرم کو معاف نہیں کرے گی۔ پھر بلا وجہ کیوں احمقانہ زندگی گزار رہے ہو؟ دنیا کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو جاؤ، کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ شیکر کی گفتگو میرے ذہن کے دریچے وا کر رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ کیا در حقیقت شیکر کی بات مان لوں یا اور اس سے آگے میرا ذہن نہ سوچ سکا۔ میں تمہارے یہاں سے نکلنے کا بندوبست کر دوں گا، تمہیں ایک لانچ کے ذریعے یہاں سے میڈل ایسٹ بھیجوا دوں گا اور پھر وہاں سے تم کہیں بھی نکل سکتے ہو۔ میں تمہاری بھرپور مدد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میری حالت اب قدرے پرسکون ہو گئی تھی، چنانچہ میں نے شیکر کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کے عوض مجھے کیا کرنا ہوگا؟ وہی پرانا کام۔ شیکر نے مسکراتے ہوئے کہا، یعنی؟ میں تعجب سے اچھل پڑا۔
नरगिस रहमानी, उसने एक आंख दबाते हुए कहा। वो 10 करोड़ का चेक है। लेकिन शेखर, अब ये कैसे मुमकिन है? नामुमकिन को मुमकिन बनाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। शेखर ने गहरी सांस लेकर कहा। मैं तुम्हें तरकीब भी बता सकता हूँ। तुमने मेरा चेहरा देखा होगा और मेरी आवाज सुनी होगी। मैं तुम्हारे चेहरे पर मेकअप करके तुम्हें गुलफाम बना दूंगा। मेरा दावा है कि नरगिस रहमानी तुम्हें पसंद करती है। तुम किसी तरह उसके करीब जाओगे और राहो रस्म बढ़ाओगे और फिर मौका मिलते ही उस पर अपनी असलियत जाहिर कर दोगे। यकीनन वो तुम्हें अपने करीब देखकर घबराएगी, लेकिन बहरहाल उसे राह रास्त पर लाना तुम्हारा काम है। फिर तुम उसे हमारे शिकंजे में दे दो और आराम से यहाँ से निकल जाओ। लेकिन वो मुझसे नफरत करने लगी है। अगर वाकई ऐसा है तो दूसरी शक्ल में उसे टटोलो, मतलब सिर्फ काम निकालने से है। मैं समझ नहीं सका शेखर, तुम्हारे इतने जबरदस्त वसाइल हैं, फिर तुम ये काम मुझसे ही क्यों लेना चाहते हो? मैंने परेशानी से कहा। इसे मेरी कमजोरी समझ लो दोस्त, मैं बचपन से जिद्दी हूँ। शेखर ने होंठ सिकोड़ कर कहा। क्या तुम उस लड़की को बख्श नहीं सकते? मैंने संजीदगी से पूछा। नामुमकिन, ये काम जरूर होगा, लेकिन शेखर मैं अभी तक इसके लिए तैयार नहीं हूँ। तब मैंने तुम्हारे लिए दूसरा फैसला भी कर लिया है। वो क्या? मैं तुम्हें रस्सी से बांधकर यहाँ डाल दूंगा और पुलिस को फोन कर दूंगा कि तुम यहाँ मौजूद हो। हम ये मकान खाली करके चले जाएंगे और पुलिस तुम्हें गिरफ्तार कर लेगी। क्या तुम इस काम को इतना ही आसान समझते हो शेखर? मैंने होंठ भींच कर कहा। हाँ, तुम आखिरी फैसला मुझे सुना दो। तब फिर मेरा जवाब नफी में है। मैं तुम्हारे लिए काम नहीं कर सकता शेखर। आखिरी फैसला? शेखर ने संजीदगी से कहा। बिल्कुल आखिरी। मेरी जिद अपनी जगह बरकरार रहेगी। तुम मुसीबत मोल लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मैं कह चुका हूँ शेखर, ये मेरा आखिरी फैसला है। नरगिस रहमानी को मेरी वजह से कोई तकलीफ ना हो सकेगी। जोसेफ, शेखर ने आवाज दी और कमरे के खुले हुए दरवाजे से 2 आदमी अंदर आ गए। उनमें से एक के हाथ में रस्सी थी। मैं तुम्हें खुद भी कत्ल कर सकता हूँ आरिफ, लेकिन मैं बता चुका हूँ कि मैं जिद्दी आदमी हूँ। पुलिस तुम्हें गिरफ्तार कर लेगी। मुमकिन है तुम दोबारा फरार होने में कामयाब हो जाओ। मैं कहीं ना कहीं तुमसे राब्ता कायम कर लूंगा और फिर वही ऑफर करूंगा, समझे? मेरी पेशकश बरकरार रहेगी। तब शेखर, मैंने एक और भी फैसला किया है। मैंने होंठ भींचकर कहा। वो क्या? मैंने 2 कत्ल नादानिस्तगी में किए हैं, बेकार, बेमसरफ, सिर्फ अपनी जिंदगी बचाने के लिए। हालांकि मुझे अपनी जिंदगी से इस कदर लगाव नहीं है जितना नरगिस की जिंदगी से। चुनाचे नरगिस की जिंदगी के लिए मैं एक और कत्ल करूंगा और वो कत्ल तुम्हारा होगा। तुम्हारी मौत से बहुत से बेगुनाहों को फायदा पहुंचेगा। मैंने कहा और तनकर खड़ा हो गया। बांध लो, शेखर ने गजबनाक होकर कहा और उसके दोनों आदमी आगे बढ़े। लेकिन मैं भी तैयार था। मुझे खदशा था कि शेखर के पास पिस्तौल ना हो, इसलिए मैं उन दोनों के साथ शेखर को भी संभालना चाहता था। क्रिस्टीना का चेहरा धुआं हो रहा था। उसे ये सब कुछ पसंद नहीं था, लेकिन जाहिर है वो शेखर की गुलाम थी, कर भी क्या सकती थी। चुनाचे यूं ही शेखर के दोनों आदमी मेरे नजदीक पहुंचे, मैंने उन्हें झुकाई देकर शेखर पर छलांग लगा दी। ये बात शेखर के लिए गैर मुतवक्का थी। कायदे से मुझे पहले उन दोनों से निपटना चाहिए था। शेखर मेरी गिरफ्त में आ गया और मैंने सबसे पहले उसका पिस्तौल तलाश किया। वो पहले मेरी पिटाई देख चुका था। मुतमईन था कि उसके ये दोनों नए आदमी, जिन्हें वो शायद प्रोग्राम के तहत साथ लाया था, बासानी मुझ पर काबू पा लेंगे, इसलिए उसने पिस्तौल निकालने की जहमत ना की थी। मैंने उसके बगली हॉलिस्टर से पिस्तौल निकाल लिया और उछलकर एक तरफ खड़ा हो गया। उसके आदमियों ने पिस्तौल निकालने की कोशिश की और मैंने बेदरेग उन दोनों पर फायर झोंक दिए। दोनों गोलियां निशाने पर लगी थीं। क्रिस्टीना चीख मारकर एक कुर्सी की आड़ में छुप गई। वो दोनों नीचे गिरकर तड़पने लगे और मैं शेखर की तरफ मुड़ा, जो मुंह फाड़े खड़ा था। मैंने पिस्तौल का रुख उसकी पेशानी की तरफ किया और उसने दोनों हाथ उठाकर कुछ कहने की कोशिश की। सुनो शेखर, तुम्हारी मौत से न सिर्फ नरगिस रहमानी महफूज हो जाएगी, बल्कि ना जाने कितनी लड़कियां बर्बाद होने से बच जाएंगी। चुनाचे मैं एक नेक काम समझकर तुम्हें कत्ल कर रहा हूं। अपने अल्फाज के खात्मे के साथ ही मैंने गोली चला दी। गोली ने शेखर की पेशानी के चीथड़े उड़ा दिए थे। क्रिस्टीना ने फिर एक भयानक चीख मारी थी। तब मैं क्रिस्टीना की तरफ मुड़ा। खड़ी हो जाओ क्रिस्टीना, मैंने कहा। मैं बेगुनाह हूं, मैंने कुछ नहीं किया, मैं मजलूम हूं। मैं जानता हूं क्रिस्टीना, लेकिन मैं खुद हालात का शिकार हूं। काश मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता। बहरहाल उन लम्हों का शुक्रिया जो तुमने मुझे दिए हैं। अपने बारे में जैसा मुनासिब समझो करो, मैं चलता हूं। क्रिस्टीना खुश होंठों पर जुबान फेर रही थी। तुम अगर चाहो तो बेतकल्लुफी से मेरे बारे में पुलिस को बता सकती हो, कह सकती हो ये कत्ल मैंने किए हैं, मुझे कोई एतराज ना होगा, बल्कि पुलिस के सहारे से तुम्हारी जिंदगी भी महफूज हो जाएगी। मैंने क्रिस्टीना से अलविदाई अल्फाज कहे और बाहर की तरफ मुड़ गया। बंगले के लॉन में शेखर की कार खड़ी हुई थी।
उस वक्त मैंने इसी कार का इस्तेमाल मुनासिब समझा और उसमें बैठ गया। कार स्टार्ट करके मैं बाहर आया। बहरहाल अब मेरे पास पिस्तौल मौजूद था। मैंने सुनसान रास्ते इख्तियार किए। मेरे ज़हन में कोई ख्याल नहीं था, मैंने कोई राह मुतय्यन नहीं की थी। अखबारात में मेरी तस्वीरें छपी हुई थीं, हर शख्स मुझे पहचान सकता था, इसलिए कोई रास्ता ना था जहां से मैं निकल जाऊं। 5 कत्ल करने के बाद मैं निडर हो गया था। मेरे दिल में हैरत अंगेज तवानाई आ गई थी। अब मैं जिंदगी से ना तो बेजारी महसूस कर रहा था और ना मुझे कोई खौफ था, बल्कि अब मेरी जहानत ऊद कर आई थी। मैं अपने प्रोग्राम बना रहा था और इर्द गिर्द से भी बेखबर नहीं था। कार खुद ब खुद नवाही रास्ते पर चल पड़ी थी और काफी दूर निकल आने के बाद मेरे जहन में ख्याल आया कि कोई गुमनाम गोशा अपना लूं, लेकिन कहाँ। एक नवाही बस्ती के करीब से गुजरते हुए मुझे शेखर के अल्फाज याद आए, मैं तुम्हारे चेहरे पर मेकअप करके तुम्हें गुलफाम बना दूंगा और फिर काम होने के बाद तुम्हें लॉन्च के जरिए स्मगल करवा दूंगा। अखबारात की बहुत सी खबरें मेरी निगाहों में घूम गईं। इंसानों को स्मगल करने का कारोबार बाकायदा होता है। उनमें बहुत से लोग पक्का काम करते हैं, बस दौलत खर्च होती है। दौलत दौलत और मेरे जहन में 2.5 करोड़ रुपए आ गए। 2.5 करोड़। अगर मैं शेखर का काम कर देता तो मुझे इतनी दौलत मिल जाती, तो फिर मैं ये दौलत दाऊद रहमानी से क्यों ना तलब करूं। मैंने उसकी लड़की को हमेशा के लिए बचा दिया था, क्या मुझे इसका इतना सिला भी नहीं मिलेगा। हालांकि दाऊद रहमानी की कोठी पर कल जो कुछ मेरे साथ बीत चुकी थी वो फिर भी हो सकता था, लेकिन मैं खौफजदा नहीं था। आखिरी बार नरगिस रहमानी से भी मिल लेना चाहता था, उन पर अपना एहसान खुले लफ्जों में जताना चाहता था और दाऊद रहमानी से इतनी दौलत तलब करना चाहता था कि यहाँ से स्मगल होकर बाहर जा सकूं। क्या मुझे उस एहसान के एवज इतना हक भी नहीं पहुंचता। ये ख्याल मेरे जहन में जड़ पकड़ गया। ना जाने मैं उस गधी से इतना मुतासिर क्यों हो गया था, जबकि उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत लड़कियां मुझे हासिल हो चुकी थीं। मैंने एक गुजरगाह पर बने होटल के सामने कार रोक दी और उतरकर होटल में दाखिल हो गया। चटाई और बांसों से बने हुए होटल में बेंचें पड़ी हुई थीं। बासी बिस्किट और घटिया चाय मौजूद थी। मैंने वही तलब कर लिया। सुरैया की मेहरबानी से मेरी जेब में कुछ रकम मौजूद थी, चुनाचे मुझे फिक्र नहीं थी। इत्मीनान से चाय बिस्किट खाता रहा। शायद मैं इस होटल का पहला और आखिरी गाहक था, क्योंकि दोपहर और फिर शाम गुजरने पर भी कोई दूसरा गाहक नहीं आया। होटल का सीधा सादा मालिक देहाती जुबान में मुझसे गुफ्तगू कर रहा था। उस बेचारे को अखबार पढ़ना ही नहीं आता था जो मेरे बारे में जान सकता। शाम को मैंने उसे कुछ नोट दिए और फिर उसे हाथ मिलाकर चल पड़ा। रास्ते में एक पेट्रोल पंप पर रुककर मैंने कार में पेट्रोल भरवाया और फिर आगे बढ़ गया। रात हो चुकी थी, सड़कें तारीक थीं। मैं अपने प्रोग्राम में मस्त था। दाऊद रहमानी से रकम लेकर मैं सबसे पहले अपना हुलिया बदल दूंगा। दाढ़ी छोड़ देता हूं, आज से शेव करना बंद। शलवार कमीज इस्तेमाल करूंगा, सफेद चश्मा भी खरीद लूंगा। बंदरगाह के किसी घटिया से होटल में कैंप करूंगा और वहीं से उन लोगों के बारे में मालूमात हासिल करूंगा जो इंसानों को स्मगल करती हैं। मुनासिब प्रोग्राम था, लेकिन बस पहला मरहला कामयाब हो जाए। दौलत मुझे सुरैया से भी मिल सकती थी, लेकिन अब मैं उधर का रुख नहीं करना चाहता था। उस मासूम औरत की पुरसुकून जिंदगी को रोग लगाने से क्या फायदा। हाँ, नरगिस रहमानी। मेरा दिल अजीब अंदाज से धड़कने लगा। अभी ज्यादा रात नहीं गुजरी थी, तकरीबन 9 बजे थे। मैंने शेखर की कार नरगिस रहमानी की कोठी से काफी दूर खड़ी कर दी और फिर उसी मखसूस रास्ते से कोठी में दाखिल हो गया। पुलिस के बारे में मुझे आज भी कोई अंदाजा नहीं हो सका था। वैसे मैंने सोचा था कि चूंकि अब उन्हें मेरे इस तरफ रुख करने का गुमान नहीं होगा, इसलिए पुलिस यहाँ ना होगी। बहरहाल मैं कोठी में दाखिल हो गया। मेरा रुख नरगिस रहमानी की ख्वाबगाह की तरफ था, लेकिन वो ख्वाबगाह में मौजूद नहीं थी। तब मैंने दूसरी जगहों पर उसे तलाश किया और फिर डाइनिंग रूम में मुझे नरगिस रहमानी और दाऊद रहमानी नजर आ गए। 2 मुलाजिम उनके सामने खाना सर्व कर रहे थे। मैंने दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हो गया। दाऊद रहमानी और नरगिस रहमानी ने बैक वक्त मुझे देखा था। दोनों के मुंह से चीखें निकल गईं। मुलाजिम भी उछल पड़े और मैंने पिस्तौल निकाल लिया। वो सब सहमे हुए अंदाज में मुझे देख रहे थे। मिस्टर दाऊद रहमानी, हरचंद कि आप लोगों ने मेरे साथ कोई अच्छा सलूक नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद मैं आपको कोई नुकसान पहुंचाने नहीं आया। ये पिस्तौल सिर्फ अपनी हिफाजत के लिए है। मुझे शर्मिंदगी है कि ऐसे वक्त में मखल हुआ हूँ, लेकिन मेरे दिल में जो आग सुलग रही है उसे सर्द किए बगैर मैं सुकून से नहीं बैठ सकता। दाऊद रहमानी भी इस दौरान संभल गया था। नरगिस आंखें फाड़े सकते के आलम में मुझे देख रही थी। उसका चेहरा पत्थर की तरह बेजान हो गया था। क्या चाहते हो? दाऊद रहमानी ने आवाज पर हैरत अंगेज तौर पर कंट्रोल करते हुए कहा। सिर्फ आपसे गुफ्तगू करना, बैठ जाओ। उसने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा।
لیکن اب میں اس قابل نہیں ہوں کہ شریفوں میں بیٹھ سکوں۔ جال سازی کا ٹائٹل تو تھا، آپ کی مہربانیوں نے قاتل بھی بنا دیا۔ میرا خیال ہے آپ بے خبر نہ ہوں گے۔ ہاں مجھے معلوم ہو چکا ہے، داؤد رحمانی نے کہا، اور پھر ملازموں کو اشارہ کرتے ہوئے بولے، تم باہر جاؤ۔ میرے لیے مناسب نہ ہوگا، میں نے پستول کا رخ بدلتے ہوئے کہا، اور ملازم چیخ کر ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ چلو تم اس کونے میں جا کر بیٹھ جاؤ، میں نے پستول کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور سہمے ہوئے ملازم اس طرح دوڑ کر کونے میں پہنچ گئے جیسے گولیاں ان کا تعاقب کر رہی ہوں۔ پھر وہ دونوں دیوار کی طرف منہ کر کے فرش پر بیٹھ گئے۔ داؤد رحمانی گہری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ نرگس رحمانی اسی طرح پتھر کا بت بنی ہوئی تھی۔ داؤد صاحب، میری مکمل ہسٹری آپ کے سامنے آ چکی ہے، اس لیے مزید کچھ کہنا فضول ہے۔ ہاں کچھ قسمیں کھانے آیا ہوں۔ میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں کہ میں سماج کا مجرم ہوں۔ میں جو کچھ کر چکا ہوں اب قابل معافی نہیں ہے، لیکن آپ کے لیے میں نے جو کچھ کیا خلوص نیت سے کیا تھا۔ مس رحمانی مجھ سے ملی تو شیکر نے میرا تعاقب شروع کر دیا، اور پھر اس نے اپنا پروگرام مجھے بتایا۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ جان دے دوں گا، لیکن مس رحمانی پر آنچ نہ آنے دوں گا۔ اور داؤد صاحب، اگر مجھے خاموشی سے جان دینے پر اطمینان ہو جاتا کہ مس رحمانی کی زندگی اور عزت بچ جائے گی تو میں خاموشی سے جان دے دیتا اور آپ کے سامنے نہ آتا، لیکن میری موت کے بعد بھی انہیں خطرہ درپیش تھا، چنانچہ میں آپ تک آیا۔ داؤد رحمانی صاحب، مجھے نرگس اپنی زندگی سے زیادہ عزیز ہے، میں اسے بے پناہ محبت کرتا ہوں، میرا ایک ایک رواں اس کے عشق میں گرفتار ہے، میں اس کے لیے پوری دنیا کو تباہ و برباد کرنے کو تیار ہوں، اور اس کے عوض مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ میں نرگس کے سائے کے قابل بھی نہیں ہوں، اور موجودہ حالت میں تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ میری دلی خواہش تھی داؤد صاحب کہ ایک بار میری بے گناہی کا یقین کر لیں، بہرحال یہ خواہش پوری نہیں ہوئی۔ میں یہاں پھر آیا ہوں، اس بار کچھ اور خبریں لایا ہوں۔ یہاں سے فرار ہو کر میں بھاگتا رہا، اور میں نے ایک مکان میں پناہ لے لی۔ اس مکان کا پتہ نوٹ کر لیجئے، اگر آپ چاہیں تو پولیس کو وہاں بھیج سکتی ہیں۔ اس مکان میں شیکر موجود تھا۔ خود شیکر بھی مجھے عارف والی حیثیت سے نہیں جانتا تھا، لیکن اخبارات میں اس نے سب کچھ پڑھ لیا۔ اس نے مجھے پیشکش کی کہ وہ پچھلی رنجش بھول جائے گا، بشرطے کہ میں وہی کام انجام دینے پر رضامند ہو جاؤں۔ اس نے کہا کہ چونکہ میں خود کوئی شریف آدمی نہیں ہوں، اس لیے نرگسی کے معاملے میں کیوں شرافت کی لکیر پیٹ رہا ہوں۔ ہاں، اور اس نے معاوضے میں مجھے یہاں سے نکال دینے کی بھی پیشکش کی۔ زندگی مجھے بھی عزیز ہے داؤد صاحب، اس کے باوجود کہ میں قاتل بن گیا ہوں، لیکن میں زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پوری دنیا میں مجھ سے زیادہ نرگس سے کوئی محبت نہ کرتا ہوگا۔ میں نے نہ صرف شیکر کی پیشکش ٹھکرا دی، بلکہ نرگس کی طرف اٹھنے والی ناپاک آنکھوں کو میں نے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ اس دماغ کے چیتھڑے اڑا دیے جس میں نرگس کو تکلیف پہنچانے کا سودا بھرا ہوا تھا۔ میں نے شیکر اور اس کے 2 ساتھیوں کو بھی قتل کر دیا۔ ان تینوں کی لاشیں اس مکان میں موجود ہیں جس کا میں نے پتہ بتایا تھا، اور میرے خیال سے میرا فرض پورا ہو چکا ہے۔ میں اب یہاں سے نکل جانا چاہتا ہوں۔ دل پر بہت سے داغ ہیں داؤد صاحب، میں اس نفرت کی سرزمین کو چھوڑ دینا چاہتا ہوں، لیکن اس بے غیرت انسان کو اس کی خدمت کا کچھ صلہ دے دیجئے۔ داؤد رحمانی عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہے تھے، ان کے چہرے پر بہت سے رنگ آ رہے تھے، اور نرگس اسی طرح پتھرائی ہوئی تھی۔ پھر داؤد رحمانی نے کہا، تو تم نے شیکر کو بھی قتل کر دیا؟ میرے جانے کے بعد اس کی تصدیق کر لیں۔ یہاں سے کہاں جاؤ گے؟ اس وسیع دنیا کے کسی گمنام گوشے میں پناہ لینے کی کوشش کروں گا، اور اگر قسمت ساتھ نہ دے سکی تو موت کی وادیوں میں پناہ ضرور مل جائے گی۔ مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ تھوڑی سی رقم کی ضرورت ہے جو یہاں سے نکالنے میں معاون ہو سکے۔ کتنی؟ 50,000۔ میرا خیال ہے میری خدمات کا یہ صلہ زیادہ نہیں ہے۔ داؤد رحمانی مجھے دیکھتے رہے، پھر بولے، میں یہ رقم دینے کو تیار ہوں، کب ضرورت ہے؟ ابھی اور اسی وقت، انتظار کرو۔ وہ اٹھ گئے اور میں کشمکش میں پھنس گیا۔ نہ جانے داؤد رحمانی کے دل میں کیا ہے، لیکن وہ کمرے کے دروازے سے باہر نکل گئے اور میں انہیں روکنے کی ہمت نہ کر سکا۔ میں نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری اور نرگس کی طرف دیکھنے لگا۔ نرگس کے چہرے پر اب کچھ تغیرات نمودار ہوئے۔ اس کی آنکھوں میں پہلے نمی آئی اور پھر آنسو امڑ آئے۔ کتنی سنگ دل ہو تم نرگس، کتنی کنجوس ہو، اپنے چند الفاظ سے بھی کسی کو زندگی نہیں بخش سکتی۔ بہرحال میں نے محبت کا قرض اتار دیا ہے، اس کے عوض میں نے تم سے کچھ نہیں لیا نرگس، اس کی گواہ تم ہو۔ ایک چھوٹی سی چیز مانگی تھی لیکن تم وہ بھی نہ دے سکی۔ بہرحال ٹھیک ہے، زندہ رہا تو تمہارے بارے میں ہمیشہ سوچتا رہوں گا، اپنی فطرت کا تجزیہ کروں گا کہ میں نے تمہیں اس قدر کیوں چاہا، یہ گناہ کیوں کیا۔ نرگس کچھ نہ بولی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ ملازم بغلوں سے سر نکال نکال کر ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔
میں نے پستول کا رخ ان کی طرف کیا تو وہ سہم کر اس طرح پلٹے کہ ان کے سر زمین سے ٹکرا گئے اور دونوں سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر میں داؤد صاحب واپس آ گئے۔ ان کے ہاتھ میں ایک سیاہ بریف کیس تھا جسے انہوں نے کھول کر میرے سامنے رکھ دیا۔ بریف کیس میں نوٹوں کی گڈیاں تھیں۔ گن لو، پورے 50,000 ہیں۔ یقیناً پورے ہوں گے، میں نے کہا اور بریف کیس بند کر کے تھام لیا۔ بیٹھو عارف، اگر پسند کرو تو کھانا کھا لو، میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ میں منتظر ہوں داؤد صاحب، لیکن میں بتا چکا ہوں کہ میں آپ کے نزدیک بیٹھنے کے قابل نہیں ہوں۔ یوں بھی میں ایک معمولی حیثیت کا آدمی ہوں، ایک دفتر کا کلرک۔ تم جو کوئی بھی ہو عارف، میں تمہارا احسان مند ہوں بیٹے کہ تم نے میری بیٹی کی عزت بچانے کے لیے عظیم قربانی دی ہے۔ میں نے پہلے بھی تمہارے بارے میں اچھے انداز میں سوچا تھا۔ اس وقت جب تم نے مجھے خفیہ تحریر دی تھی میں نے تمہاری عظمت کا اعتراف کیا تھا، اور عارف میں نے تمہارے بارے میں کچھ فیصلے کیے تھے۔ انہی فیصلوں کے تحت داؤد صاحب خاموش ہو گئے۔ ان کی یہ خاموشی کئی منٹ تک رہی، پھر وہ بولے، انہی فیصلوں کے تحت میں نے ایس پی سے کہا تھا کہ تمہیں میرے پاس پہنچا دے۔ میں اپنی اکلوتی بیٹی نرگس کو تم جیسے بہادر اور باغیرت نوجوان کے حوالے کرنا چاہتا تھا، لیکن میرے بچے تمہارے بارے میں جو انکشافات ہوئے، کیا انہیں سننے کے بعد بھی کوئی باپ اپنی بیٹی کا مستقبل ایسے ہاتھوں میں دے سکتا ہے؟ کیا تمہیں میری مجبوری کا اندازہ نہیں ہے؟ مجھے اندازہ ہے، میں نے گردن جھکا کر کہا۔ میرے خیال میں تم انتہائی جذباتی نوجوان ہو۔ تم نے جذبات میں ہمیشہ غلط اقدامات کیے اور ان سے کچھ سبق نہ لیا۔ تم جعل ساز تھے، تمہارے اوپر مقدمہ چلا، زیادہ سے زیادہ تمہیں چند سال کی سزا ہو جاتی، لیکن تم نے پھر جذبات کا سہارا لیا۔ تم نے 2 بے گناہ فرض شناس سپاہیوں کو قتل کیا، 2 خاندان برباد کیے، اور اب تم ہمیشہ کے لیے برباد ہو گئے۔ کیا تمہیں اس کا اعتراف نہیں ہے؟ میں انہیں قتل کرنے کا خواہشمند نہیں تھا، وہ نادانستگی میں مارے گئے، میری انجانی طاقت کا شکار ہو گئے۔ میں ان کے لیے پشیمان ہوں۔ ان کی زندگیاں واپس نہ ملیں گی، خواہ تم قیامت تک پشیمان رہو۔ بہرحال وہ تمہارا فعل تھا جس پر کوئی شریف شہری تمہیں معاف نہیں کرے گا، میں بھی نہیں۔ داؤد صاحب نے آخری الفاظ سخت لہجے میں کہے اور میں چونک کر انہیں دیکھنے لگا۔ شیکر کو اس کے ارادے سے باز رکھنے کے لیے تم نے اسے قتل کر کے میرے اوپر زبردست احسان کیا ہے۔ اگر تمہارے اوپر مقدمہ چلا تو میں تمہیں بچانے کے لیے بے دریغ اپنی ساری دولت خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں، بشرطے کہ تم مزید جذباتی قدم اٹھانے سے باز رہے۔ اور اگر خدا نے تمہیں نئی زندگی دے دی اور تم نے خود کو ایک بہتر انسان بنا لیا تو میں نرگس کو تمہارے حوالے کر کے فخر محسوس کروں گا۔ لیکن عارف، میں ان بے گناہوں کے خون کو نظر انداز کر کے بے حسی کا ثبوت نہیں دے سکتا۔ میں یہاں سے رقم لینے گیا تھا، لیکن پہلے میں نے پولیس کو اطلاع دے دی ہے۔ پولیس کے جوان باہر تاریکی میں موجود ہیں اور اب میں ان کے قدموں کی چاپ دروازے پر سن رہا ہوں۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ داؤد رحمانی کیا کہہ رہا ہے۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میرا جسم مفلوج ہو گیا تھا، کوئی عضو حرکت نہیں کر رہا تھا، لیکن پھر میری سمجھ میں سب کچھ آ گیا۔ دروازے سے پولیس کا پورا دستہ اندر گھس آیا تھا، سب کے سب مجھ پر ٹوٹ پڑے۔ پولیس افسروں نے میرے ہاتھ سے پستول چھین لیا، لیکن اب میرے اندر جد و جہد کی ہمت کہاں تھی؟ میں تو اپنے قدموں پر کھڑا بھی نہ ہو سکا تھا۔ تب میرے کانوں میں نرگس کی چیخ سنائی دی، یہ آپ نے کیا کیا؟ یہ آپ نے کیا کیا؟ میں نے اپنا فرض پورا کیا ہے، رحمانی صاحب کی آواز ابھری، یہاں تک کہ میرا منہ بھی ایک کپڑے سے جکڑ دیا گیا، اور پھر وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے باہر لے چلے۔ میں بالکل بے بس تھا۔ پولیس افسران کو ہدایت مل گئی تھی کہ اگر وہ مجھ پر قابو نہ پا سکے نہ مجھے بے دریغ قتل کر دیں۔ وہ میرے ساتھ اسی انداز میں پیش آ رہے تھے جس انداز سے مجھے جکڑا گیا تھا۔ اگر میں غیر معمولی قوت کا حامل نہ ہوتا تو رسیوں کی بندش سے ہی میرا دم نکل جاتا۔ اس وقت ایک موٹا رسا میری گردن میں بندھا ہوا تھا، ایک کمر میں، دونوں طرف سے بازو بھی رسوں سے جکڑے ہوئے تھے۔ بالکل یہی کیفیت تھی جیسے ایک بپھرے ہوئے سانڈ کو قابو میں کیا گیا ہو۔ لیکن اگر وہ ایسا نہ بھی کرتے تب بھی اب میں کوئی جدوجہد نہ کرتا۔ صدمے سے میرے قوا مفلوج ہو گئے تھے، میری آنکھوں کے سامنے تاریکی تھی۔ پولیس والے مجھے باہر لائے، یہاں ایک بند ٹرک موجود تھا، مجھے اٹھا کر ٹرک میں پھینک دیا گیا۔ کافی زور سے گرا تھا، چوٹ بھی آئی تھی، لیکن اس وقت کوئی احساس نہیں تھا، میں سب کچھ بھولا ہوا تھا۔ پولیس کا پورا دستہ ٹرک میں آ گیا، ان لوگوں نے مجھے اپنے جوتوں تلے دبا دیا تھا۔ رسا پکڑنے والے بھی مضبوطی سے رسا پکڑے ہوئے تھے۔ رسے کی گرا میرے نرخرے پر تھی، گویا اگر رسے کو ایک زوردار جھٹکا دے کر کھینچا جاتا تو مجھے اسی ٹرک میں پھانسی مل جاتی۔ ایسی حالت میں جنبش کا تصور بھی محال تھا۔ میں ایک ایسے جانور کی طرح پڑا تھا جسے مذبح خانے لے جایا جا رہا ہو۔